आउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़माइज़त मनो मशरानो कशरानो ज़रानो अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि तआला वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप सब हज़रात खैरियत से होंगे। अल्लाह करीम हम सब की हिफाज़त फरमाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तमाम उम्मती मुस्लिमों को आपस में मोहब्बत और इत्तेफाक के साथ ज़िंदगी गुजारने की तौफ़ीक नसीब फरमाए। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन हज़रात, अपने चैनल पर चिल्लाकशी की सीरियल में आप तमाम को खुश आमदीद कहता हूँ। अगर आपका कोई भी सवाल हो अमलियात के मुतालिक, चिल्लाकशी के मुतालिक, हिसारात के मुतालिक, जो लोग अमलियात सीखना चाहते हैं, चिल्लाकशी करना चाहते हैं, वो भी राब्ता कर सकते हैं। जो लोग अपने मरीज़ों के मसाइल खुद हल करना चाहते हैं, दोपहर 3 बजे से लेकर शाम 6 बजे तक आप लोगों की खिदमत के लिए हाज़िर होते हैं। इस दरमियान तमाम मसाइल डिस्कस किए जा सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम हाफ़िज़ साहब, कोई इंसान बस मजाक में भी गुड़िया डोल लेकर बैठ जाए और उस पे सुइयाँ लगाकर ये अमल करना शुरू कर दे, क्या उससे भी जादू मतलब हो जाएगा? ये सवाल मैं सिर्फ नॉलेज के लिए कर रहा हूँ। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहीं, इस तरह बिल्कुल भी नहीं होता। ये सिर्फ एक कैटेगरी होती है। जादू है या अमलियात है, कोई भी फ़न है या कोई भी इल्म है, उसको मुकम्मल प्रॉपर सीखना पड़ता है। हाँ, ये ज़रूर है, जो लोग अमलियात के अंदर जादू सीख लेते हैं तो वो किसी की ज़िंदगी को तबाह भी कर सकते हैं, किसी की ज़िंदगी को बचा भी सकते हैं। और खुदा माफ़ फरमाए ऐसे लोगों से जो इस तरह के मामलात करते हैं। अल्लाह तमाम इन शरीरों को शर से महफूज फरमाए। अस्सलाम वालेकुम हज़रत, क्या एक आमिल दूसरे आमिल को पहचान सकता है? जैसे अगर मैं कोई चिल्लाकशी करूं और सामने वाला भी चिल्ला किया हो तो क्या वो मुझे पहचान सकता है? वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। इसके अंदर कुछ चीज़ें वो आपकी पहचान सकता है, कुछ नहीं पहचान सकता। उसकी वजह यह है कि वो हमारी ज़ुबान में कहते हैं कि जो चोर होता है ना, वो सारे उसको चोर लगते हैं। जो मुत्तकी परहेज़गार होता है तो सारे लोग उसको नेक लगते हैं। तो एक तो ये वजह है कि वो अपनी चाल चलन से पहचाना जाता है। नंबर 2 पर कुछ लोग ऐसे होते हैं, वो सिर्फ़ शोख़ताबाज़ी करते हैं, जिसकी वजह से उनके ट्रिक चल जाते हैं, उनको पता लग जाता है कि ये अमल किया हुआ है कि नहीं। बहुत सारी चीज़ें इसके अंदर पता लग भी जाती हैं, बाज़ औक़ात नहीं भी लगती। अस्सलाम वालेकुम हज़रत जी, जब बंदा चिल्लाकशी करता है और हिसार के अंदर बैठा रहता है, तो क्या सिर्फ़ जिन्नात कौन सी शक्ल में डराते हैं या आवाज़ों से डराते हैं? वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। जी, जिन्नात अपनी आवाज़ों से भी डराते हैं, शक्ल से भी डराते हैं और बहुत सारे वसवसों के ज़रिए भी डराते हैं। मिसाल के तौर पर आपकी अम्मा, आपके बाबा की डेथ को सामने लाते हैं। बहुत सारी चीज़ें वो अपने करतब करते हैं डराने के लिए। अस्सलाम वालेकुम हाफ़िज़ साहब, सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही सुब्हानल्लाहिल अज़ीम। फ़जर की सुन्नत और फ़र्ज़ के बीच पढ़ने से क्या रूहानियत मिलती है? वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। पहले नंबर तो आप वाज़ेह किया करें कि आप रूहानियत कहते किसको हैं, कौन सी रूहानियत हासिल करना चाहते हैं। नंबर 2 पर जब आप कोई भी अमल पढ़ते हैं ना, चाहे वो उसकी टाइम की पाबंदी हो ना हो, उसके अंदर सुबह की सुन्नतों के दरमियान हो या ना हो, किसी भी टाइम हो, तो उसके अंदर रूहानियत तो मिल जाती है। और सबसे बड़ी बात यह है, रूहानियत जब मिलती है ना, आदमी का नेकियों करने का दिल करता है, बुराई से बचने का दिल करता है, नमाज़ पढ़ने का दिल करता है, मस्जिद के अंदर बैठने का दिल करता है, नेक काम करने का उसका दिल करता है। तो ये सबसे बड़ी अलामत होती है रूहानियत की, लोगों की खिदमत करने का, हेल्प करने का उसका दिल करता है। हज़रत अस्सलाम वालेकुम, इस सवाल का मकसद सिर्फ़ नॉलेज हासिल करना है, पूछना है, क्या जो लोग ख़ज़ाना निकालते हैं ज़मीन से, तो ये लोग कोई ख़ास चिल्ला करते हैं या नहीं? मेरे लालच में नहीं हूँ, ख़ज़ाना बस मालूमात के लिए पूछ रहा हूँ। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। द टूल बकवास दे, बिल्कुल बकवास है। इसके अंदर होता ये सारे ज़हन के खिलाड़ी होते हैं। होता ये है कि आजकल के दौर में ना, जो ठग होता है वो भूखा इस वजह से नहीं मरता जब तक वो लालची ज़िंदा होते हैं। और आजकल हर बंदे के अंदर लालच है, हिर्स है। ये सिर्फ आपको चक्कर दिखाते हैं, फिर उसकी मद में बहुत सारे पैसे, बहुत सारे लवाजमात लेके ऐसे तितर बितर होते हैं, आप उनको देखते हैं, उनकी शक्लें देखने को भी तरस जाते हैं। खुदा इस तरह का कोई ऐसे मामलात नहीं। हाँ, ये एक इल्म है, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जिसको ये इल्म अता करता है, उसके अंदर दुनिया की ये चीज़ें निकल जाती है। वो औलिया कराम हैं, कुतुब अब्दाल हैं, उनको इस तरह का इल्म होता है कि वो कोई भी चीज़ बता सकते हैं, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं कि दुनिया के अंदर कुछ लोग ऐसे भी हैं, जब वो कसम भी उठाते हैं तो मैं उनका भरम रखता हूँ। तो उसके अंदर मेरे जैसे लोग नहीं पाए जाते, वो और पाकीज़ा लोग होते हैं, नेक होते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनकी सोहबत हमें नसीब फरमाए। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उस्ताद जी, अगर किसी के ऊपर जिन्नात या शैतान हो, अगर वो किसी भी पीर के निकालने से नहीं निकालते हों, तो आपकी नज़र में सबसे बड़ा अमल कौन सा है जो इसको दफ़ा कर सके? क्योंकि मेरे चचा की बेटी जब तावीज़ तेज़ आवाज़ सुनती है तो चीखें मारती है, उस वक़्त बेहोश हो जाती है। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हदीस पाक में आता है, जब सारे अमल काम करना छोड़ दें, आप मायूस हो जाएं, कोई काम आपका ना हो रहा हो, तो उस वक़्त आप अस्तगफ़ार या ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीयुल अज़ीम पढ़ना शुरू कर दें,
تو انشاءاللہ تعالی جان چھوٹ جائے گی۔ دوسرے نمبر پر جو مریضہ ہے یا مریض ہے، اگر اس کے ساتھ یہ معاملات ہیں، اللہ اکبر چلتے پھرتے پڑھتے رہے تو انشاءاللہ یہ چیزیں دفع ہو جائیں گی۔ یہ ساری چیزیں اصل ایسا ہوتا ہے کہ جب مریض معالج کے پاس جاتا ہے تو معالج اس کو اتنا ڈرا دھمکا دیتا ہے، ایسے اس فیلڈ کے اندر بیٹھے اللہ ان کو ہدایت دے، اتنا اس کو پریشرائز کرتے ہیں، وہ سمجھتا ہے کہ یہ اتنی بڑی چیز ہے، یہ کبھی نکل بھی نہیں سکتی، یا پھر اس کو یہ کہتے ہیں کہ یہ کالے علم سے جائے گی۔ وہ صرف پیسے بٹورنے کے لیے اس طرح کے لیکچر آپ کو دیتے ہیں، آپ ان چیزوں پر توجہ نہ دیا کریں۔ یقین مانے گا بڑے بڑے مریضوں کا علاج بالکل معمولی سے وظیفے سے، معمولی سے چھوٹی سی آیت پڑھنے سے بھی ہو جاتا ہے۔ وہ ساری چیزیں آپ کی یقین کے اوپر ڈیپینڈ کرتی ہیں۔ السلام علیکم بھائی جان، بنا چلہ کشی کے روحانیت حاصل کرنے کے لیے ناد علی کا کوئی وظیفہ بتا دیں۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ معذرت کے ساتھ ناد علی کا عمل میں نہیں بتاتا، نہ ہی میں کرتا ہوں، کیونکہ میں اس کو شرک سمجھتا ہوں، کیونکہ اس کے اندر جو اس کا ترجمہ ہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پاک ذات سے ڈائریکٹ مدد مانگی گئی، تو اللہ رب العزت کے درمیان اللہ رب العزت کے معاملات کے مطابق یہ شرک ہے، اور شرک کبھی بھی معاف نہیں ہوتا۔ اللہ رب العزت آپ کی حفاظت فرمائے۔ السلام علیکم مرشد بلال صاحب، اگر آپ اتنے بڑے عامل ہیں تو آپ یوٹیوب پر اتنے بڑے راز شیئر کرتے ہو، لیکن میں نے آپ کا دوسرا چینل دیکھا ہے، اس میں آپ ان لوگوں کے پاس وہاں جاتے ہو، غریبوں کے پاس ان کی مدد کرتے پائے گئے ہو، جو کہ اچھی بات ہے، اللہ پاک تعالی سلامت آپ کو رکھے، لیکن اس کی ویڈیو بنانا میرے حساب سے ٹھیک نہیں ہے۔ اگر مجبوری ہے تو کون سی مجبوری ہے؟ آپ ناراض نہ ہوں تو اللہ پاک آپ کو اور آپ کے بچوں کو لمبی صحت والی زندگی نصیب فرمائے، آمین۔ اور اگر آپ کو یہ کام کرنا ہے تو یہ چینل کا اصل مقصد کیا ہے، اور پھر اپنے اتنے بڑے بڑے چلے کیوں کاٹے ہیں؟ آپ کو برا نہیں کرنا، آپ محسوس نہیں کرنا۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پہلے نمبر پر تو آپ جب سوال کرتے ہیں پھر اوپر سے گرہیں بھی لگا دیتے ہیں کہ آپ نے ناراض نہیں ہونا۔ دوسرے نمبر پر شکر ہے، یہ بھی اچھا کیا کہ آپ نے اس چینل کا نام نہیں لیا، میں اس کو پسند نہیں کرتا کیونکہ وہ میری پرسنل چیزیں ہیں، میں کہتا ہوں کہ میں اپنے معاملات سے چلوں۔ نمبر دو پر حضور والا، اگر میں ان کی ویڈیو بناتا ہوں تو میں اپنے حساب سے بناتا ہوں، آپ کے حساب سے غلط ہے تو میں آپ کے حساب سے بنا ہی نہیں رہا، تو اس کے اندر میں اپنے حساب کو جب دیکھتا ہوں تو مجھے لگتا ہے مجھے بنانا چاہیے۔ نمبر دو پر جب آدمی، میں نے عملیات کے اندر ایک زندگی کا خاص حصہ اس کے اندر دے دیا ہے، میں نے بہت سارا اتار چڑھاؤ دیکھا ہے، اور اس کے اندر بڑے بڑے میں نے نقصان بھی اٹھائے ہیں، بڑے بڑے لوگوں کے ساتھ جن کے ساتھ میں نے بھلائی کی ہیں، ان کے ساتھ جو انہوں نے میرے ساتھ برتاؤ کیا ہے وہ بھی میں اس کے ساتھ معاملات کر چکا ہوں، کیونکہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جب آپ کے ساتھ بھلا کسی کے ساتھ کرتے ہیں تو آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ بندہ مجھے کبھی نقصان نہیں دے گا، حالانکہ اس کے شر سے بچنا چاہیے۔ تو اس وجہ سے میرا جو ذاتی مقصد ہے، میں عملیات بھی اپنی مجبوری سے کر رہا ہوں، میری خاندانی مجبوری ہے، جو بھی سمجھ لیں وہ اللہ رب العزت بہتر جانتے ہیں، لیکن مجھے ملنگوں کے ساتھ بیٹھنا، فقیروں کے ساتھ ٹائم گزارنا اچھا لگتا ہے، اور اس اچھے وقت کو میں کیپچر کرنا چاہتا ہوں تاکہ میری اولاد، میرے بچے اس سے بہت سارا فائدہ اٹھائیں اور ان کے اندر یہ تربیت پائی جائے، میں اس نیت سے کرتا ہوں۔ باقی جو میرا مشن ہے انشاءاللہ تعالی کچھ ٹائم کے بعد ہو سکتا ہے میں عملیات کی فیلڈ کو بھی چھوڑ دوں، خیر آباد کہہ دوں، کیونکہ بہت ساری چیزیں میں واضح کر چکا ہوں، اور شاید میں اس چینل پر مہمان ہوں، کیونکہ اصل جو میرا مقصد ہے وہ فاؤنڈیشن کے ہے، غریبوں کے ساتھ، ان کے ساتھ جو بالکل نیچے لوگ ہوتے ہیں، مطلب غریب ہوتے ہیں، ان کے ساتھ چھوٹے موٹے کاروبار کر کے دینا، مطلب ان کی زندگی کے اندر چھوٹی چھوٹی خوشیاں لانا، جس کی وجہ سے ان کے گھر کے چولہے چل سکیں، اور اسی سسٹم کے ساتھ میں چل رہا ہوں، اپنی زندگی کا ٹائم گزار۔ اللہ رب العزت، آپ دعا فرمائیں گے اللہ رب العزت مجھے اس کے اندر کامیاب فرمائے، اللہ مجھے استقامت دے۔ السلام علیکم قاری صاحب، چہل کاف کے چلہ کشی میں آپ کی کتنی فیس ہے؟ چہل کاف کا چلہ کشی اگر استاد کی نگرانی میں کیا جائے تو اس میں کامیاب ہونے کے کتنے فیصد امکان ہے آپ کے تجربے کے مطابق؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ چہل کاف کا چلہ بھی میں نہیں کرواتا، اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کی ذات نے اللہ رب العزت سے خاص قسم کی ایک جستجو، ایک دعا کی تھی، جس کے اندر 40 کاف آئے ہیں، جس کو چہل کاف کہتے ہیں، مطلب 40 کاف والی ایک خاص دعا تھی، تو اس کے اندر لوگوں نے تجربے کر کر کے موکل حاضر کرنا شروع کر دیں۔ میں اس کے اوپر کوئی اپنا ٹائم میں نے اس کے اوپر نہیں کیا، اور نہ ہی میرا کوئی ذاتی ایکسپیرینس ہے، اور نہ ہی میں اس کو مناسب سمجھتا ہوں، کیونکہ جو ایک دعا ہے اس کو دعا رہنا چاہیے، اس سے اٹھ پٹانگی نہیں کرنی چاہیے۔ کیا آپ پٹھان ہیں؟ اگر آپ پٹھان نہیں ہیں تو آپ کو پشتو اتنے شوق سے کیوں بولتے ہیں کہ آپ کا استاد پٹھان ہے؟ نہیں جی، ماں پختون دے، ماں سرائکی دے، اور پختو ماتا ڈیر پسند ہے، پختونہ ڈیر سڑے ماتا ڈیر پسند ہے، اور پختونہ علاقہ ڈیر ماتا پسند ہے، اور یہی وجہ ہے۔ اور زمنگ استاد بالکل پٹھان دے، او پنجابی دے، بلوچی دے،
हाँ ये है कि मैं पठानों की इज़्ज़त बड़ी करता हूँ, बस ये मेरी मजबूरी है। और वो कहते हैं ना कि पहली बात तो ये है कि आप अगर इस पे पाबंदी लगाते हैं कि आप शौक से क्यों बोलते हैं, तो मैं शौक से नहीं बोलूँगा। हर चीज़ के पीछे ना एक वो होता है कि जब मुझे पख्तो सीखने का बहुत ज़्यादा शौक था ना, जब मैं इस फ़ील्ड के अंदर नया-नया था, मैं पठानों के अंदर आना मेरा जाना ज़्यादा था, तो मैंने कहा यार इसको सीखूँ क्यों? और पश्तो की बहुत सारी खूबियाँ भी हैं कि ये लफ़्ज़ जब याद हो जाता है तो फिर वो लफ़्ज़ पश्तो का किसी को भी नहीं भूलता, जब वो कोई बंदा उसको याद कर लेता है। तो मुझे भी मेरे मरीज़ कहते हैं कि उस्ताद जी आपको पश्तो सीखनी चाहिए, बहुत सारी बची हैं, राज़ की बातें हैं, वो दूसरे लोगों को नहीं बता सकते, आप एक खलीफ़ा को या आपके साथ जो ख़वातीन बैठी होती हैं, उसको हम नहीं बता सकते। आप खुद उनसे पूछा करें, आप वो पश्तो सीखें। तो मैं एक दफ़ा सफ़र कर रहा था एक चिंची के ऊपर, तो मैं वो याद कर रहा था कि जो मेरा स्टाफ़ आएगा तो मैं उस्ताद जी को कहूँगा, उस्ताद जी दल तबुदरीगा। अब ये मैं पूरे रट्टा लगा रहा हूँ, दल तबुदरीगा, दल तबुदरीगा, दल तबुदरीगा। अब जब मैं उस स्टाफ़ पर आया तो मैंने उस्ताद जी को शीशे में, उस्ताद दल तराशा। अब उस्ताद देखा, उस्ताद ने कहा, हाँ, उस्ताद मसला दे। तो मैंने उसको कहा बस मुझे नीचे उतारो। तो मैं इतना हँसा और मुझे इतनी शर्मिंदगी भी हुई, तो मैंने कहा यार इसको तो अब ज़्यादा सीखना पड़ेगा। तो बहरहाल ये आप लोगों की मोहब्बत है, अल्लाह आपको सलामत रखे। ये पठानों की मोहब्बत है जिसकी वजह से मैं खुश होके बोलता हूँ और मुझे पसंद है। अल्लाह आपको सलामत रखे, कोई बात बुरी लगी हो दिल से माज़रत चाहता हूँ, ज़मादा पर ख़ास दुआ का अल्लाह पामान। अस्सलाम वालेकुम।